डॉक्टर फरहत हाशमी की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल डीन डिलाइट्स बाय डॉक्टर फरहत हाशमी को सब्सक्राइब करें ताकि हर वीडियो अब तक पहुंच सके। अल्लाह व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबका? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रमजान के लिए तैयार हैं? अच्छा ये बताइए, आप लोगों ने किताब क्लास में शुरू की है शहर रमजान? किस किस तरह तैयारी की जाती है? प्लानिंग करनी है और क्या करना है, घर की सफाई करनी है, और इसलिए मैं रिकमेंड करूंगी कि सिस्टमेटिकली सोचने के लिए आप इस किताब का मुताला खुद भी करें और दूसरों को भी साथ शरीक करें। रमजान की तैयारी का बहुत अहम हिस्सा ये है कि हम चांद देखने की तैयारी करें, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इज़ा रअयतुमुल हिलाल फसूमू व इज़ा रअयतुमूहु फअफ्तिरू व इन गुम्मा अलैकुम फसूमू 30 यौमन। जब तुम रमजान का चांद देखो तो रोजा रखो, और जब शव्वाल का चांद देखो तो रोजा इफ्तार करो, और अगर मतला अबर आलूद हो तो 30 रोजे पूरे कर लो। तो सूमू लिरुयतिही व अफ्तिरू लिरुयतिही, उसको देख के रोजा शुरू करो, देख के इफ्तार करो। यानी रमजान का इख्तिताम भी चांद देखने के साथ होना चाहिए। तो हमें रमजान का इस्तकबाल करना है चांद देखने के साथ, और उसके लिए आज आप अपने सब घर वालों समेत कोशिश करेंगे कि चांद को देखकर रोजा रखें। और जब देखें तो नियत और सोच ये होनी चाहिए कि मैं इस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर अमल कर रही हूँ। बहुत से जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि सऊदी अरब में रोजा हो गया है, कनाडा में रोजा हो गया, दुबई में रोजा हो गया है, आखिर हमें क्या है, हमारा रोजा क्यों नहीं हुआ? उसकी वजह यह है कि हमने अभी चांद नहीं देखा। तो चांद देखे बगैर हमें रोजा नहीं रखना। तो पहली चीज क्या है, हमें चांद देखना है, चांद देखना है। और अगर बादल हो तो उसका भी आपने फरमाया कि फिर फ़अकमिलुल इद्दता 30 की गिनती पूरी कर लो। ठीक है, 30 की गिनती पूरी कर लो, यानी शाबान के 30 दिन कर लो। तो हमारा 30वां दिन शुरू हो चुका है, तो अब इसके बाद 31वां कोई नहीं है। तो कल वैसे तो रोजा होगा ही, तो इसको फॉर ग्रांटेड नहीं लें कि कल रोजा है तो रोजा रख लेंगे, सब रख रहे हैं हम भी रख लेंगे। तो उसको सुन्नत के मुताबिक शुरू करें। इसकी क्या वजह होती है कि सऊदी अरब में चांद नजर आ जाता है और हमारा नजर नहीं आता है? टाइम जोन का फर्क होने के अलावा आप देखिए कि चांद कब दिखता है, जब सूरज होता है या नहीं होता? नहीं होता। सऊदी अरब में सूरज हमसे 2 घंटे बाद गुरूब होता है, ये मालूम है ना आपको? यानी 2 आवर्स का डिफरेंस है, टाइम डिफरेंस। तो 2 घंटे पहले, यानी इस वक्त अगर 7:15 बजे सूरज गुरूब हो रहा है तो हमें 5:15 बजे चांद देख लेना चाहिए। नजर आएगा? किस किस को नजर आएगा 5:15 बजे चांद? नहीं नजर आएगा। लेकिन बाय द टाइम चांद सऊदी अरब तक पहुंचेगा तो वहां क्या हो चुका होगा? 7:15 हो चुके होंगे, मगरिब हो चुकी होगी, और मगरिब से थोड़ी देर पहले वो अगर चांद देखने की कोशिश करेंगे तो उन्हें चांद नजर आ सकता है, जो हमें नहीं आ सकता। इसलिए हमेशा हम एक दिन पीछे होते हैं। और चूंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि चांद देख के रोजा रखो, इसलिए हम एक दिन और मौज कर लेते हैं। मुझे हमेशा पाकिस्तान में एक एडेड बेनिफिट ये नजर आता है एक दिन पीछे होने का, कि ज्यादा अच्छी तरह तैयारी हो जाती है। लास्ट मोमेंट तक भी हम तैयारी करते रहते हैं, लेकिन सारी तैयारी मुकम्मल नहीं होती। जिस्मानी तैयारी, ज़हनी तैयारी, रूहानी तैयारी, कई एतबार से हमें तैयार होना होता है। इस तरह जब एक दिन और मिलता है मोहलत का तो मुझे बहुत गनीमत लगता है। अल्लाह तेरा शुक्र है कि एक दिन और मिल गया। फिर सोचती हूँ कि क्या मौत के वक्त भी 1 घंटा, 1 दिन और मिलेगा कि मजीद कुछ कर सकूं? तो उसके लिए मुझे आज ही कुछ करना है। और रमजान का महीना तो नेकियों का मौसम बहार है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा अपने बैग पैक करने हैं। देखिए, जब आप दुनिया में किसी सफर के लिए रवाना होते हैं तो अमूमन क्या होता है, आप एक महदूद सामान साथ ले जा सकते हैं। मुख्तलिफ फ्लाइट्स पर 20 kgs, 25 kgs, 30 kgs की इजाजत होती। कुछ फ्लाइट्स पर 2 बैग ले जाने की इजाजत होती, कुछ पर स्ट्रिक्टली सिर्फ 1 बैग ले जा सकते हैं। अब अगर आप 2 महीने के लिए ट्रैवल कर रहे हैं तो 1 बैग में क्या कुछ लेके जा सकते हैं? कितना कुछ ज्यादा नहीं ले जाया जा सकता, और बहुत सिलेक्शन करनी पड़ती है। लेकिन आखिरत के लिए जब आपको अपने नेकियों के बैग भरने, अपने सूटकेसेस पैक करने हैं, तो कोई लिमिट है वजन की? है कुछ? नहीं। दुनिया में अगर आपने कुछ पैक नहीं किया होता तो क्या मंजिल पे जाकर आपको मिल जाता है?
مل جاتا ہے. مثلاً یہاں سے اگر آپ دبئی جا رہے ہیں تو پاکستان سے زیادہ اچھی چیزیں مل جائیں گی. آپ اپنا ٹوتھ پیسٹ لے جانا بھول گئے، آپ ٹوتھ برش لے جانا بھول گئے، آپ ٹاول لے جانا بھول گئے وغیرہ وغیرہ، تو کیا ہوگا؟ آپ ہمیشہ یہ سوچتے اچھا نہیں بھی سامان رکھا جا سکتا تو کوئی بات نہیں، وہاں پہنچ کر اور نئی نئی چیزیں لے لیں گے، اچھی چیزیں لے لیں گے. تو آپ کو کوئی غم نہیں ہوتا گھر پہ چیزیں رہنے کا، کیونکہ وہ گھر پہ ہی چھٹی ہوتی ہیں. لیکن آخرت کے بیگ میں، آخرت کے سوٹ کیس میں اگر آپ نے چیزیں نہیں رکھی پوری تو کیا وہاں آپ کو کچھ مل سکے گا؟ کوئی اور دے دے گا جس چیز کی ضرورت ہوگی؟ نہیں، وہ آپ کو یہیں سے لے کے جانا ہے. تو اس لیے ایسا موسم بہار اور ایسی سیلز کا سیزن آ گیا ہے کہ جس میں چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر بے شمار اجر ہے. خوب خوب بیگ بھر لیں اور اس کے لیے چست چاق کو چوبند ہو جائے، کمر باندھ لیں، گیٹ ریڈی. ٹھیک. اور کیا کیا کرنا ہے آپ کو، اس کا آپ کو اس کتاب سے کرنے کے کام کے تحت بہت کچھ مل جائے گا. تو میں یہ چاہوں گی کہ آپ اس کا صرف ایک بار نہیں کئی بار مطالعہ کر لیں تاکہ کوئی کرنے کا کام رہ نہ جائے، کوئی بھی سامان پیک ہونے سے چھوٹ نہ جائے. آخرت کا سفر تو ہمارا ہر وقت جاری ہی جاری ہے. کس کس کو چاند دیکھ کر دعا پڑھنی آتی ہے؟ الحمدللہ سب نے زبانی یاد کر لی. جنہوں نے یاد نہیں کی وہ کتاب ساتھ رکھے اور جس وقت چاند دیکھے تو ایک نظر نیچے دیکھے، ایک اوپر دیکھے، نیچے دیکھے اور دعا پڑھ لیں. اللہم اہللہ علینا بالیمن والایمان والسلامت والاسلام ربی وربک اللہ. یا اللہ ہم پر یہ چاند امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما. اے چاند میرا اور تیرا رب اللہ ہے. یعنی ہمارے اور چاند کے بیچ میں ایک چیز کامن ہے کہ دونوں کا رب اللہ ہے. یعنی چاند ہمارا رب نہیں، کیونکہ کچھ قومیں چاند، ستارے، سورج ان چیزوں کو پوجتی ہیں، تو ہم ان کو نہیں پوجتے. یہ تو صرف اللہ کی نشانیاں ہیں جو ہمیں اوقات بتانے کے لیے اور دیگر فائدوں کے لیے دکھائی گئی ہیں، ورنہ اصل چیز یہ ہے کہ ہم سب کا رب اللہ ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے چمکتے چاند کو دیکھ کر سوچا کہ شاید یہ رب ہو، لیکن جب غروب ہوا تو کہا کہ یہ رب نہیں ہو سکتا، تو وہ رب نہیں. دوسری دعا ہے اللہ اکبر اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام والتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. اللہ سب سے بڑا ہے. اے اللہ یہ چاند ہم پر امن، ایمان، سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما، اور اس چیز کی توفیق کے ساتھ جس کو تو پسند کرتا ہے. یعنی ہمیں اس مہینے میں ایسے کام کرنے کی توفیق دے، اور نہ صرف یہ کہ اس مہینے میں بلکہ سال کے ہر مہینے میں، کہ جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ راضی ہو جائے. ہمارا اور تیرا رب اللہ ہے. تو اللہ کرے ہمارا یہ رمضان گزشتہ تمام رمضانوں سے بہت ہی بہترین ہو. ایک بات پچھلی بات کے حوالے سے، جہاں ہمیں رمضان کی آمد کی خوشی ہونی چاہیے اور رمضان میں اپنے ایمان کی تجدید ہونی چاہیے، کیونکہ دعاؤں میں بھی یہی چیز ہے، لیکن یہ سب کچھ صرف رمضان تک ہی نہیں رہ جانا چاہیے. کسی کا قول ہے بئس القوم لا یعرفون اللہ الا فی رمضان. کتنے برے ہیں وہ لوگ جو اللہ کو صرف رمضان میں پہچانتے ہیں، اللہ کی طرف صرف رمضان میں رغبت کرتے ہیں. تو ہمیں سارا سال رمضان کی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرتے رہنا ہے. ٹھیک ہے. اور ہو سکتا ہے آپ سوچتے ہو کہ اتوار کے دن کیوں بلا لیا گیا ہے اور ہماری اب کوئی چھٹی نہیں. تو آپ دیکھیے کہ پورا رمضان روزے کی چھٹی ہے کہیں، تو پھر جب روزے کی چھٹی نہیں تو قرآن پڑھنے کی بھی چھٹی نہیں. ٹھیک ہے. تو ہم رمضان کا استقبال چھٹی نہ منا کر رہے ہیں انشاءاللہ. یہ بھی تیاری کا ایک حصہ ہے. تیاری سے مراد صرف کپڑے دھونے اور گھر صاف کرنے کی تیاری نہیں، تیاری سے مراد روحانی تیاری بھی ہے کہ ہم واقعی رمضان میں کچھ کر سکیں. ٹھیک ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.